Dear students, Assalamu alaikum. I'm your teacher from the Reader School, Hyderabad. क्लास 9 उर्दू का सबक लहू और कलीन हम पढ़ रहे थे। इसका कुछ हिस्सा हम पढ़ चुके और बकिया हिस्सा आज पढ़ेंगे। जैसा कि पहले बयान हो चुका है कि ये एक ड्रामा है और इस ड्रामे में बताया जा रहा है कि किस तरह एक सरमायादार शख्स अपने मफाद के लिए एक मुसव्विर के फ़न को इस्तेमाल करता है और एक सच्चा मुसव्विर, एक मुखलिस मुसव्विर अपने फ़न की तौहीन होते नहीं देख सकता, वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। बकिया सबक की पढ़ाई करेंगे। जब तजम्मुल कहता है कि तुम्हारा यहाँ से चले जाना मेरी तौहीन है, तो फिर इसके जवाब में अख्तर कहता है भौंचका होकर, हैरान होकर, तौहीन तौहीन कैसी, बेइज्जती कैसी। तजम्मुल इतनी मोटी सी बात भी नहीं समझ सकते। अख्तर साफ क्यों नहीं कह देते कि आपने मुझे ख़रीद लिया है और अब मैं आपके रहमो करम पर हूँ। तजम्मुल ये बात नहीं। अख्तर मुलायमत से, ज़रा नरमी से गौर करो, कितनी अजीब हालत हो गई है मेरी। मैंने फ़र्दन फ़र्दन कई दोस्तों को चाय की दावत दी है, वो ज़रूर शाम को आएंगे। अख्तर, मेरे जाने या ना जाने से इस दावत पर क्या असर पड़ सकता है? तजम्मुल, मैं समझता हूँ ना, फ़र्क पड़ता है। अब इस पागलपन को छोड़ो और इत्मीनान से, सुकून से, आराम के साथ बैठ जाओ। अख्तर, आप मुझे इस तरह रोक नहीं सकते। तजम्मुल, रोक नहीं सकते, खूब। जिस शख्स को मैं अपना समझ रहा हूँ, इस पर मुझे इतना हक भी नहीं है कि इसे किसी पागलपन से रोक सकूं। आज तुम इतनी बुलंदियों पर पहुंच गए हो, इसलिए जाना चाहते हो। तुम में इस बात का एहसास नहीं कि तुम्हें इन बुलंदियों तक पहुंचाने में मैंने भी कुछ हिस्सा लिया है। अख्तर, आप इसरार करते हैं, जिद करते हैं, तो सुनिए। जिस अख्तर को आप एक तंगो तारीख कोठरी से, एक बदहाल कोठरी से निकालकर अपने महल में लाए थे, वो मुसव्विर अख्तर मर चुका है। और जो शख्स आपके सामने खड़ा है और जिसके लिए ये शानदार स्टूडियो बनाया गया है, वो इसकी चलती फिरती लाश है। तजम्मुल, मालूम होता है दौरा बहुत शदीद है, मुझे डॉक्टर को फ़ोन करना चाहिए। तजम्मुल जाने लगता है, अख्तर इसके सामने खड़ा हो जाता है। अख्तर, लहजे में किस कदर तहकुम, हुक्मिया अंदाज में, ठहरिए और सब कुछ सुन कर जाइए। मैंने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत बयान कर दी है। तजम्मुल, ये सबसे बड़ी हकीकत है या नहीं, इसका फ़ैसला डॉक्टर को करना चाहिए। अख्तर, आप अभी तक इसे मजाक समझ रहे हैं, हालांकि मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कोई दौरा नहीं पड़ा। अभी तक आप तस्वीर का एक ही रुख देख रहे हैं और अब इसका दूसरा रुख देखिए, जो इतना भयानक और खौफनाक है, डरावना है कि आप के तस्वुरात का शीश महल, जो आपके शीश महल, ऐसा महल जिसके चारों तरफ शीशे लगे हों, आपके ख्याल में जो एक खूबसूरत सा तस्वुर सच सच क्या है, अभी ज़मीन बोस हो जाएगा, अभी ख़त्म हो जाएगा, ज़मीन में दफन हो जाएगा। गुज़श्ता 1.5 बरस में जितनी तस्वीरें मेरे नाम के साथ इस शानदार महल से बाहर गई हैं, इनमें से एक भी मेरी नहीं। यहाँ पर अख्तर ज़रा सच्चाई बयान करता है कि जितनी भी वो तस्वीरें देता रहा है, वो उसकी नहीं, हालांकि वो नियाज़ी की थी। अभी वो नियाज़ी का नाम नहीं लेता, सिर्फ यही बताता है कि वो तस्वीरें उसकी नहीं थी। तजम्मुल, अख्तर को घूरते हुए, मामला इतनी दूर तक जा पहुँचेगा, मुझे इसका वहमो गमान भी नहीं था, मेरे ख्याल में भी नहीं था। अख्तर, मेरा मशवरा ये है कि इस वक्त आराम करो, तुम्हें मुकम्मल आराम की सख्त ज़रूरत है। अख्तर, ज़रा तहम्मुल से काम लीजिए, ज़रा बर्दाश्त से काम लीजिए, मुझे जो कुछ कहना है कहने दीजिए। तजम्मुल, तुम पागलों की सी बातें कर रहे हो, तहम्मुल से काम लो। अख्तर, जब आपको पूरी हकीकत मालूम हो जाएगी, उस वक्त फ़ैसला कीजिए कि ये पागलपन है या कुछ और। तजम्मुल, ये पागलपन नहीं तो और क्या है? आखिर गुज़श्ता 2 साल से तुम मेरे मेहमान हो। इस दौरान में तुमने कई तस्वीरें बनाई हैं, जो शहर के मुअज़्ज़िज़ इज़्ज़तदार लोगों की कोठियों में आवेज़ा हैं, लटकाई गई हैं। इनमें से अक्सर मैंने तोहफ़े के तौर पर अपने दोस्तों को दी हैं। ये सब की सब तुम्हारी हैं, तुम्हारी अपनी तख्लीक हैं, लेकिन आज तुम कह रहे हो इनमें से एक भी मेरी नहीं है। कोई और सुनेगा तो क्या कहेगा? अख्तर, मुझे इसकी परवाह नहीं कि कोई सुनेगा तो क्या कहेगा। मेरे लिए ये कशमकश, ये झगड़ा नाकाबिले बर्दाश्त हो चुका है। इस कशमकश ने मुझे बेकरार कर दिया है, बेचैन कर दिया है। ये फ़रेब अब ज़िंदा नहीं रह सकता, ये धोखा अब ज़्यादा देर नहीं चल सकता। तजम्मुल, फ़रेब
آج تمہیں کیا ہو گیا ہے اختر؟ کاش میں کچھ سمجھ سکتا کہ تمہاری اس پریشانی کی وجہ کیا ہے۔ ڈاکٹر کو تم بلانے نہیں دیتے، میں کیا سمجھوں آخر؟ اختر: کلاس 9 پیراگراف نوٹ کریں، اس کی آپ تشریح کریں گے۔ آپ سب کچھ سمجھ جائیں گے، یہ کوئی معمہ نہیں ہے، معمولی بات نہیں ہے۔ سنیے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج سے 2 سال پہلے میں ایک تنگ و تاریک گلی کے ایک خستہ، ایک بدحال، بدنما مکان میں رہتا تھا۔ بہت کم لوگ مجھے جانتے تھے، اور جو جانتے تھے انہیں میرے متعلق صرف یہی معلوم تھا کہ میں مفلس کلاش، ایک غریب گمنام مصور ہوں۔ مجھے کوئی نہیں جانتا۔ میں نے بے شمار تصویریں بنائی تھیں، مگر وہ تمام کی تمام کباڑیوں یا نیلام گھروں میں۔ کباڑیے کی دکان جہاں پر فالتو سامان بیچ دیا جاتا ہے، یا نیلام گھر جہاں پر استعمال شدہ سامان بیچ دیا جاتا ہے، وہاں پہنچ کر کوڑیوں کے بھاؤ بہت سستے دام بک چکی تھی۔ زندگی اسی حالت میں گزر رہی تھی کہ اتفاقاً تصویروں کی ایک نمائش گاہ میں میری آپ سے ملاقات ہو گئی۔ آپ نے میری تصویروں میں دلچسپی لی اور مجھے اس شام کو اپنے ہاتھ چائے پر بلا لیا۔ میں اپنے ہزاروں ہم پیشہ بھائیوں کی طرح غربت کی چکی میں پس رہا تھا۔ یہ کوئی ایسی بات نہ تھی جو چھپی رہ سکتی۔ آپ نے میری حالت کا اندازہ لگا لیا اور اس بات پر اصرار کیا، ضد کی کہ میں اپنے غربت کدے سے نکل کر آپ کے ہاں آ جاؤں تاکہ اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ فن کی خدمت کر سکوں۔ آپ نے میرے لیے یہ کمرہ وقف کر دیا اور مجھے زندگی کی ضروریات سے بے نیاز کر دیا۔ کلاس 9 یہاں تک آپ اس کی تشریح کریں گے۔ سبق کا عنوان، مصنف کا نام، صنف ماخذ، الفاظ معنی، سیاق و سباق، اور پھر اس کی تشریح کریں گے۔ آگے پڑھیے۔ تجمل: ان باتوں کے ذکر کی کیا ضرورت ہے اختر؟ میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں آپ کے سلوک نے مجھ پر کتنا اثر ڈالا۔ میں سمجھنے لگا آپ نہایت اونچے درجے کے انسان ہیں۔ دولت مند ہونے کے باوجود آپ کے پہلو میں ایک ایسا دل دھڑک رہا ہے جو انسانیت نواز ہے، جس میں ہمدردی کا جذبہ ہے، جس میں ساری دنیا کا درد سمایا ہوا ہے۔ آپ نے اپنے دوستوں کو بلا کر انہیں میری تصویریں دکھائیں۔ آپ نے بڑے بڑے اداروں کے دفتروں میں میری تصویریں آویزاں کرائیں۔ آپ نے میری شہرت کے لیے میری تخلیقات، میری بنائی ہوئی تصویریں رسائل و جرائد میں، ادبی پرچوں میں چھپوائیں۔ سچ مچ اس وقت آپ میری نظروں میں ایک دیوتا تھے، ایک فرشتے تھے۔ یہ ایک ایسی ہستی تھے جس کی تعریف ہمارے قصوں اور کہانیوں میں کی گئی ہے۔ تجمل: میں نہیں سمجھ سکتا اس ذکر سے تمہارا کیا مقصد ہے اختر؟ مگر تھوڑے عرصے بعد ہی ایک بھیانک، ایک ڈراؤنا خیال اپنا منحوس سایہ میرے ذہن میں ڈالنے لگا۔ مجھے محسوس ہونے لگا میں نے آپ کی ذات کے بارے میں جو کچھ سوچا ہے وہ محض صرف میری اپنی ایک خوش فہمی ہے، حقیقت کچھ اور ہے۔ تجمل: کیا مطلب اختر؟ مجھ پر یہ حقیقت واضح ہو چکی ہے کہ آپ کی سرپرستی، آپ کی نگرانی تو محض ایک اشتہار ہے، دکھاوا ہے آپ کی مصور نواز شخصیت کا۔ اس سرپرستی میں آپ کا ایک خاص مقصد چھپا ہوا ہے۔ تجمل: یہ کیا کہہ رہے ہو تم اختر؟ آپ مجھے نواز رہے تھے مگر ایک خاص مقصد کی خاطر، اور وہ مقصد یہ تھا، آپ سوسائٹی کو، معاشرے کو بتانا چاہتے تھے، دیکھو میں کتنا اچھا ہوں۔ میں نے ایک غریب اور مفلس مصور کو اپنے ہاں پناہ دی، جگہ دی۔ اب یہ جو کچھ بنا رہا ہے محض میری سرپرستی کا نتیجہ ہے، میری نگرانی کا نتیجہ ہے۔ جو کچھ بھی ہے میری وجہ سے ہے۔ میں نے اس کی صلاحیتوں کو، اس کی خوبیوں کو زندہ رکھا، ورنہ یہ کب کی ختم ہو چکی ہوتی۔ جس طرح بڑی بڑی دکانوں کے دروازوں پر انسانی پیکروں کو نہایت خوبصورت اور شفاف لباس پہنا کر انہیں الماریوں کے اندر سجا دیا جاتا ہے تاکہ لوگ ان حسین و جمیل مجسموں کو، ڈھانچوں کو دیکھ کر دکانداروں کے اعلیٰ ذوق اور ان کی شان و شوکت سے مرغوب ہو جائیں، یعنی ان کے رعب میں آ جائیں، اس طرح آپ بھی اپنی امارت، اپنی امیری، اپنی شخصیت کی نمائش کے لیے میری ذات اور میرے فن کو استعمال کر رہے تھے۔ تجمل غصے سے: یہ جھوٹ ہے، سراسر بالکل جھوٹ ہے اختر: کلاس 9 یہ پیراگراف، اس کی میں آپ کو تشریح کرواؤں گی۔ اور آپ کہہ بھی کیا سکتے تھے، مگر بلند آواز سے حقیقت نہیں بدل سکتی۔ آپ کے یہاں میری یہی حیثیت تھی، یہی اوقات تھی، اور جس وقت مجھے اس کا احساس ہوا، مجھے محسوس ہوا جیسے میری اہلیتوں پر برف کی تہ جم گئی ہے، میری صلاحیتیں بالکل ختم ہو کر رہ گئی ہیں، میرے سینے میں بھی ایک شرارہ، ایک چنگاری باقی نہیں رہی۔ یہ احساس میرے لیے سوہانے روح ثابت ہو رہا ہے، سوہانے روح نہایت اذیت ناک، کہ اپنے جگر کا خون دے کر میں نے فن کی جس
शम्मा को अब तक रोशन रखा है। इसका मकसद आपकी शानदार कोठी और आपकी शख्सियत को जगमगाने के अलावा और कुछ भी नहीं। यानी इसकी वजह से इज़्ज़त सिर्फ आप ही को मिल रही है। एक फ़नकार ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता इसका फ़न अपना असली जौहर खोकर किसी के लिए महज़ एक ज़रिया शोहरत बनकर रह जाए। इन्हीं दिनों मुझे एक हमपेशा दोस्त मिल गया जो बदस्तूर गुर्बत की चक्की में पिस रहा था। यानी मेरी तरह वो भी एक बहुत ज़्यादा मुफलिस और गरीब आदमी था। मैंने इसे अपनी ज़हनी कैफ़ियत बताई और इल्तिजा की वो मुझे अपने यहाँ रहने की जगह दे दे। ये सुनकर इसने कहा, देखो अगर तुम आजकल तस्वीरें नहीं बना सकते तो कोई हर्ज की बात नहीं, तुम्हारे लिए मैं तस्वीरें बनाता रहूँगा। तुम मुझे इतने पैसे दे दिया करो कि मैं और मेरा ख़ानदान इज़्ज़त व आबरू के साथ ज़िंदा रह सकें। ये ये राय मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी, बर्दाश्त की काबिल ना थी, मगर इसका इसरार कम नहीं होता था। वो ज़िद करी जा रहा था। इस तरह वो खेल शुरू हो गया जो दुनिया का सबसे गंदा और ज़लील खेल है। मुझे यहाँ रुपए हासिल करने में कोई दिक्कत, कोई मुश्किल पेश नहीं आती थी। ये रुपए मैं उसे दे देता था और वो मुझे अपनी तस्वीरें इसके बदले में दे देता था। क्लास 9 यहाँ तक पैराग्राफ मुकम्मल हुआ। सबक का उन्वान लिखेंगे, मुसन्निफ़ का नाम, सीन ड्रामा, इसके बाद सियाको सबाक और फिर इसकी तशरीह करेंगे। इसकी तशरीह मैं पढ़ूंगी, आप सुनेंगे। ज़ेरे तशरीह इबारत में मुसन्निफ़ बयान करते हैं कि अख्तर तजम्मुल से कहता है कि आप अपनी अमारत और अपनी शख्सियत की नुमाइश के लिए मेरी ज़ात, मेरे फ़न को इस्तेमाल कर रहे थे। यह सुनकर वो शदीद गुस्से का इजहार करता है और कहता है ये बिल्कुल झूठ है, मैं इसे नहीं मानता। अख्तर कहता है कि आप कह भी क्या सकते हैं, बुलंद आवाज़ से हकीकत तब्दील नहीं हो सकती। आपके यहाँ मेरी यही हैसियत थी और जब मुझे मालूम हुआ कि हकीकत क्या है तो मेरी सलाहियतें मानित पड़ गईं और मेरे दिल में काम करने का जज्बा ख़त्म हो गया। ये एहसास मेरे लिए इंतहाई तकलीफ का बायस था। मैंने सख्त मेहनत और मुशक्क़त खूने जिगर देकर जिस फ़न की शम्मा को इतने अरसे तक रोशन किए रखा, इसका मकसद महज आपकी आलीशान कोठी, आपकी ज़ात को रोशन करने और दिलकश बनाने के अलावा कुछ भी नहीं। एक सच्चा फ़नकार ये बात कभी और किसी तरह भी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि इसका फ़न अपने असल मकसद से हटकर और अपनी हकीकत और बुनियादी ख़ासियत को ज़ाया करके किसी के लिए सिर्फ शोहरत का ज़रिया बनकर रह जाए। अख्तर तजम्मुल हुसैन को मज़ीद बताता है कि उन्हीं अय्याम में मेरी मुलाकात अपने जैसे काम करने वाले एक गरीब दोस्त से हो गई। वो बेचारा मुसलसल गुर्बत और अफलास की मुश्किलात का शिकार हो रहा था। मैंने उसे अपने बुरे हालात और ज़हनी हालात के बारे में बताया और इसे गुजारिश की कि वो मुझे अपने पास रहने की जगह दे दे। जब इसने मेरी इल्तिजा सुनी तो इसने कहा, अगर आजकल तुम ज़हनी कशमकश और परेशानी की वजह से तस्वीरें बनाने से कासिर हो तो कोई ऐसी बात नहीं। इसका आसान हल ये है कि मैं तुम्हें तस्वीरें बना कर दे दिया करूँगा। तुम इन तस्वीरों के बदले में मुझे पैसे दे दिया करो ताकि मैं और मेरा ख़ानदान मुआशरे में इज़्ज़त और शराफ़त की ज़िंदगी गुजार सकें। उसकी राय ये मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी, मगर वो अपनी ज़िद पर कायम रहा, जिसकी वजह से मैं मजबूर हो गया और फिर ये गंदा और घटिया तरीन काम शुरू हो गया। मैं आपसे पैसे वसूल करके इसे देता जिससे वो अपनी ज़रूरियात को पूरा करता। इसके बदले में वो अपनी तस्वीर मेरे हवाले कर देता था। यहाँ पर तजम्मुल उसे साफ-साफ हकीकत बता देता है कि वो तस्वीरें वाक़ई हकीकत में उसकी नहीं थी, कि वो नियाज़ी की थी, कि वो जो अपनी गुर्बत की वजह से तस्वीरें अख्तर को देता था और अख्तर तजम्मुल को देता था और तजम्मुल फिर उन्हें आगे फ़रोख्त कर देता था। तजम्मुल फिर आगे से तजम्मुल कहता है, इन तस्वीरों को तुम अख्तर अपनी तख्लीक ये शो करवाता था कि उसकी अपनी बनाई गई हैं, बनाकर पेश कर देता था। तजम्मुल इस अंदाज से अख्तर को देखता है जैसे इन अल्फाज से धचका सा लगा हो, बहुत ज़्यादा हैरान हुआ हो, उसे एक झटका लगा हो। तुम मुझे धोखा देते रहे अब तक। अख्तर धोखा या कुछ और, बहरहाल वाक़या ये है कि नियाज़ी को वक्तन फ़वक्तन सिक्के मिलते रहे, मुझे अपनी बनाई तस्वीरें और आपको फ़न की कदर अफ़ज़ाई और मुसव्विर नवाज़ी के लिए सोसाइटी में इज़्ज़त व एहतराम। तजम्मुल मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि तुम इतनी पस्त सतह पर उतर चुके हो, तुम इतनी घटिया हरकत करोगे। अख्तर मैंने खुद कभी नहीं सोचा था, लेकिन इस सतह पर उतरने के लिए मजबूर था। नियाज़ी ने
مجھے کئی تصویریں دی ہیں، یہ تصویریں آج آپ جیسے معزز لوگوں کے ڈرائنگ روموں کی زینت ہیں، وہاں پر سجائی گئی ہیں۔ اب نیازی پہلے کی طرح مفلس نہیں ہے، وہ اپنی بہن کی شادی کر چکا ہے، اسے روٹی اور کپڑے کی بھی تکلیف نہیں، اب مالک مکان بھی اسے پریشان نہیں کرتا، مگر میں جانتا ہوں کہ اس کے دل کی کیا کیفیت ہے، اپنی اولاد کو چند سکوں کے عوض بدلے میں دوسروں کو سونپ دینا ایک ایسا تکلیف دہ واقعہ ہے جس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے۔ آج جب اس نے سنا ہوگا کہ اس کی بنائی ہوئی تصویر اول انعام کی مستحق قرار پائی ہے تو اس کی کیا حالت ہوئی ہوگی، وہ کیا سوچے گا؟ میں اس تصور ہی سے کانپ جاتا ہوں۔ تجمل: تو اب تک تم نے ہمیں دھوکے میں رکھا، اپنی نالائکی چھپاتے رہے، میں نے اتنی آسائشیں بیکار مہیا کی تھیں۔ اختر: آپ ان کی قیمت وصول کر چکے ہیں، قیمت لے چکے ہیں، ہمیشہ کی طرح اس سودے میں آپ ہی کو فائدہ ہوا ہے۔ تجمل: اس قدر فریب دینے کے بعد اپنے محسن کو اپنے احسان کرنے کو جلی کٹی سناتے ہوئے، کھری کھری سناتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ اختر: مجھے شرم کیوں آئے گی؟ شرم تو آپ لوگوں کو آنی چاہیے جو بلندیوں پر پہنچنے کے لیے ہزاروں انسانوں کو اپنی سیڑھی بنا لیتے ہیں، وسیلہ بنا لیتے ہیں، جو ایک فنکار کی سرپرستی بھی کرتے ہیں، نگرانی بھی کرتے ہیں، رہنمائی بھی کرتے ہیں تو صرف اپنے مطلب کے لیے۔ تجمل: اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھو کہ تم کیا ہو، احسان فراموش، چور، مجرم، احسان کو بھول جانے والے۔ اختر: میں سب کچھ ہوں مگر تم کیا ہو یہ بھی تو کہو۔ تجمل: میں؟ اختر: ہاں تم، بتاؤ، خاموش کیوں ہو، بتاتے کیوں نہیں؟ دوسرے کے جرم دیکھ لیتے ہو، دوسروں کو مجرم کہتے ہو مگر اپنے متعلق کچھ نہیں کہتے، بتاؤ کون ہو تم؟ رؤف آتا ہے، یہ اس کا تجمل کا پرائیویٹ سیکرٹری آتا ہے جس کو تجمل نے بھیج رکھا تھا کہ پتہ کر کے آؤ کہ واقعی جو پہلے انعام کا مستحق ہے وہ اختر ہی کو ملا ہے۔ اتنے میں وہ رؤف آ جاتا ہے، دونوں خاموش ہو جاتے ہیں۔ وہ خبر بالکل درست ہے جناب، پہلا انعام اختر صاحب ہی کو ملا ہے۔ یہ رہا اخبار۔ اپنی بازو سے بغل سے اخبار نکالتا ہے، آپ دونوں کو اس حالت میں دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ تجمل: تم جاؤ اس وقت۔ رؤف: بہتر جناب۔ رؤف دروازے کی طرف جانے لگتا ہے، پھر ٹھہر جاتا ہے۔ اور یاد آ گیا مسٹر اختر، آپ کا کوئی واقف کار راستے میں ملا تھا، جاننے والا راستے میں ملا تھا، اس نے ایک پیغام دیا ہے آپ کے نام۔ آپ کا کوئی مصور دوست تھا نیازی؟ اختر: ہاں، کیا ہوا اسے، جلدی بتاؤ۔ رؤف: افسوس، آج صبح اس نے خودکشی کر لی، اپنے آپ کو مار ڈالا۔ رؤف: جی ہاں، ہسپتال جانے سے پہلے ہی مر چکا تھا۔ اختر تجمل سے: سنا تم نے؟ ابھی پوچھ رہے تھے میں کیا ہوں، اب تو تمہیں معلوم ہو گیا ہوگا کہ تم کیا ہو، تم قاتل ہو، یہ قتل تم نے کیا ہے۔ کلاس 9 یہاں اختر سے پیراگراف نوٹ کریں گے، یہاں اینڈ تک اس کی آپ لوگ تشریح کریں گے۔ تجمل غصے سے گرج کر: بکواس بند کرو۔ اختر: قانون تمہیں کچھ نہیں کرے گا مگر انسانیت کی نظروں میں تم قاتل ہو، تم نے 2 قتل کیے ہیں، ایک مصور کے فن کو موت کے گھاٹ اتارا ہے، دوسرے مصور کی جان لے لی ہے، یہ قتل نہیں تو اور کیا ہے؟ اور قتل کیا ہوتا ہے؟ تجمل: نکل جاؤ یہاں سے، کمینے، پاجی، احسان فراموش، گالیاں نکالتے ہوئے۔ اختر: میری زبان رک نہیں سکتی، میں چیخ چیخ کر کہوں گا، دیکھو لوگو، یہ قاتل ہے، اس کے ہاتھ خون میں رنگے ہوئے ہیں، اسی نے قتل کیا ہے، یہ سوسائٹی کا، معاشرے کا خوفناک مجرم ہے۔ تجمل: رؤف کھڑے کیوں ہو، اس پاجی کو دھکے دے کر نکالو، اس دھوکے باز کو دھکے دے کر نکال دو، لے جاؤ اسے پاگل خانے میں، پولیس کو ٹیلی فون کرو، یہ پاگل ہو گیا ہے، خطرناک پاگل ہے۔ رؤف اختر کو دھکے دے کر باہر نکالنے لگتا ہے۔ اختر چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے، تم قاتل ہو، تم نے قتل کیا ہے، میں خاموش نہیں رہوں گا۔ یہ آواز آہستہ آہستہ ڈوبنے لگتی ہے، یعنی اس کو باہر نکال دیا جاتا ہے اور وہ مسلسل چیخ رہا ہے کہ تم قاتل ہو۔ تجمل دائیں ہاتھ کی انگلیوں سے پیشانی کا پسینہ پونچھتا ہے، پردہ گرتا ہے، یہاں پر ڈرامے کا اختتام ہو جاتا ہے۔ کلاس 9 اس لاسٹ پیراگراف کی آپ تشریح کریں گے، یہاں پر اس ڈرامے کی اس سبق کی پڑھائی مکمل ہوئی۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کی مشق پڑھیں گے۔ اسٹوڈینٹس، آپ لوگ سبق کا خلاصہ یاد کریں گے اور اسباق کی پڑھائی کریں گے، پیراگراف کی تشریح کریں گے۔ تھینکس اللہ۔